बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। सपेज जी के एकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ संडे के जितने भी जॉब्स हैं आपकी रहनुमाई के लिए आपको पता है कि हम आपको बताते हैं और वन बाई वन हम चलते हैं। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू वेरी मच। ये जनाब हमारे पास ये जो जॉब्स हैं ये हैं जंग न्यूज़ पेपर की। इसकी जो वेबसाइट का नाम है paper.ads.com। ये जनाब हम तमाम की तमाम ओपन कर लेते हैं ताकि हम आपको वन बाई वन जो है बता सकें। जी हाँ, सबसे पहले जंग न्यूज़ पेपर के अंदर देखें तो इसके अंदर जो भी जॉब्स आ रही हैं आपके सामने हम यहाँ पे शेयर करते हैं। आप ख़ुद भी यहाँ पे चेक कर सकते हैं। ये देख लें कि अच्छा जी, आई थिंक आज की जॉब जो है उन्होंने अपडेट अभी तक नहीं की। ठीक हो गया। एक्सप्रेस के ऊपर देखते हैं। अच्छा जी, अखबार के ऊपर हम देखते हैं डायरेक्टली। अखबार के ऊपर सबसे हम पहले देखेंगे हम जनाब इसके ऊपर एक्सप्रेस न्यूज़ के ऊपर। एक्सप्रेस न्यूज़ के अंदर आज, क्योंकि आपको पता है कि मैं अखबार को जो है वो डेली मंगवा लेता हूँ, तो इसलिए आज पीपीएससी की जो जॉब जो थी वो कोई भी जॉब नहीं है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान वजारत दिफा, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान वजारत दिफा, इसके अंदर ये जॉब आई हैं। वो कहते हैं कि मैं थोड़ा सा इसको बड़ा कर देता हूँ। डायरेक्टोरेट सर सैयद एंड रावलपिंडी कंटोनमेंट डायरेक्टोरेट इलाका दफातर में दादल मुद्दू असामियाँ खाली हैं। अच्छा जी, वो कहते हैं .ots.org.pk। चले जी, मैं डायरेक्टली जो है यहाँ पे आपको ये बता दूँ कि OTS के थ्रू आपने अप्लाई करना है। और ये है लाइब्रेरियन, और कॉलेज लाइब्रेरियन मर्द चाहिए, लाइब्रेरियन ख़वातीन, एलिमेंट्री टीचर 10 असामियाँ हैं, सेकंड डिवीजन FA FSC या आला तलीम या CT या आला, ठीक हो गया। असिस्टेंट लाइब्रेरियन ये ओके हो गया। इसके बाद नेक्स्ट है नॉन टीचिंग स्टाफ, असिस्टेंट की 3 असामियाँ हैं। इसमें UDC अपर डिवीज़न क्लर्क की 40 असामियाँ हैं। तो ये भी गवर्नमेंट की जॉब है। अगर आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो आपके लिए फ़ायदा ही होगा। दर्जा चारों की ये जॉब्स हैं, यानी कि चपरासी या इस तरह की जो हम कहते हैं सपोर्टिंग स्टाफ जिसे हम कहते हैं। आखिरी तारीख 15 जुलाई है, यानी कि आप ये समझें कि इसको जो है ईद के बाद तक अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो अप्लाई करने का तरीक़ाकार होगा वो यही होगा कि OTS की वेबसाइट पर आप जाएंगे। ये जनाब ots.org.pk ये ओपन करेंगे। ये मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ ताकि आपको अप्लाई करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। हाँ जी, यहाँ पे जनाब अनाउंसमेंट होती है तमाम। अच्छा जी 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 ये जनाब ये पे यहाँ पर ये जो आ रही है लेफ़्ट साइड पर, यहाँ पे ये है। इसमें हम देख लेते हैं सेंटर पावर प्रेजेंट एस्टेब्लिशमेंट पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन नीलम जैलम। अच्छा चलें जी, इसको ओपन करते हैं। मेरे ख्याल में क्योंकि अखबार में आ जाया है तो इंशाल्लाह ये जो वेबसाइट्स है PPSC की उसके ऊपर भी ये आ जाएगा, तो लिहाजा हमें इसके लिए थोड़ा सा इंतज़ार करना चाहिए। तो ये जनाब असिस्टेंट डाटा इंटरप्रेटर अकाउंट क्लर्क, ये तो कोई और है। चलें, जो ये वाली असामियाँ मौजूद है ना, ये वाली ये सारी OTS की वेबसाइट पे कल तक आ जाएंगी, तो आप वहाँ पे अप्लाई कर सकेंगे। इसके बाद जनाब हम आगे चलते हैं। हाँ जी, इस पेज को ओपन करते हैं जो कि एक्सप्रेस न्यूज़ का है। हाँ जी, इसके ऊपर भी कोई जॉब मौजूद नहीं है। ठीक है, एक्सप्रेस न्यूज़ के ऊपर यही जॉब थी। अब हम बात करेंगे इसके ऊपर जंग न्यूज़ पेपर, क्योंकि जितनी भी नौकरी आती हैं वो तकरीबन आलमोस्ट जंग के ऊपर आती हैं, क्योंकि जियो जंग जो है ना ये बहुत बड़ा ग्रुप है मीडिया का। तमाम इश्तिहारात मैं ओपन कर लेता हूँ। चलें जी, यहाँ से देखना शुरू करते हैं। ये चेक कर लें जनाब, आपके सामने ये मौजूद हैं तमाम जॉब जो ये सब संडे को आई हैं।
اچھا جی، اس کے اندر یہ ساری، اس کے اندر کوئی جاب، اس پیج پہ کوئی جاب نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اس پیج کے اوپر دیکھیں آپ لوگ، ہاں جی، اس پیج پہ بھی کوئی جاب نہیں ہے۔ اچھا جی، اچھا جی، اچھا جی، اچھا جی، سارے ٹینڈر موجود ہیں یہاں تو سارے۔ ہاں جی، اس پیج پہ اوپر جناب یہ ہے کچھ شالامار ہاسپٹل جاب اپارچونیٹیز، پرائیویٹ جاب ہیں جی ساری۔ اچھا جی، سیل آفیسر ریکوائرڈ، یہ جناب کوئی پی ایچ اے فاؤنڈیشن ہے، یہ کوئی ٹینڈر ہے۔ ویکنسی اناؤنسمنٹ ڈائریکٹر جنرل آئی ٹی ہے، اس پیج پہ بھی کوئی کام کی نہیں ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کیریئر اپارچونیٹیز کیا چاہیے؟ ڈائریکٹر پی ایس ایل، دا مشن آف دا ڈائریکٹر پی ایس ایل از فردر ڈیولپ لیڈ اینڈ ایگزیکٹو پاکستان کرکٹ بورڈ ورکنگ، ٹھیک ہو گیا، اباؤٹ پاکستان کرکٹ بورڈ۔ ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ پریویس ڈیمونسٹریٹ ورک 10 ایئر ایٹ لیسٹ 5 ایئر ان دا سینئر لیڈرشپ رول، منیمم بیچلر ڈگری، ایکسلنٹ کنٹیکچوئل نیگوشیشن۔ چلیں جی، یہ تو پی پی ایس سی کی ویب سائٹ میں کرکٹر ہی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اچھا جی، ہاؤسنگ فاؤنڈیشن جاب اپارچونیٹیز، تو یہ جناب اس کے اندر جو ہے ہاؤسنگ فاؤنڈیشن، یہ جو ہے گورنمنٹ کا ادارہ ہے، پنجاب گورنمنٹ سروینٹ، پروجیکٹ ڈائریکٹر، ڈپٹی پروجیکٹ ڈائریکٹر، ڈپٹی ڈائریکٹر ورکس اینڈ آڈٹ، اسسٹنٹ پروجیکٹ ڈائریکٹر سب انجینئر، اور اسسٹنٹ ہو گیا۔ اچھا جی، اس کے بعد جناب نیکسٹ آپ دیکھیں، اچھا مینیجر آئی ٹی، ایچ آر پے رول آفیسر ہو گیا۔ یہاں پر یہ ہے جناب کوئی مارکیٹ کمپٹیشن سیلری ویلیو پرووائڈڈ، یہ کوئی پرائیویٹ آرگنائزیشن ہے لیکن کوئی رینیویبل گروپ ہے، ریئل اسٹیٹ گروپ ہے، تو یہ بھی یہاں پہ آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ فوری ضرورت بے ابو ظہبی، دبئی کے لیے چاہیے جناب، ایریا انجینئر، پلاننگ انجینئر، ٹھیک ہو گیا، ملٹی ویلڈر۔ چلیں جی، کیریئر اپارچونیٹیز، بہرحال یہ ساری انجینئرنگ کی جاب ہیں جو کہ دبئی کے لیے چاہیے۔ اگلا پیج چیک کر لیتے ہیں، آخری۔ ہاں جی، اس پیج پہ جو ہے نا کوئی خاص جاب موجود نہیں ہے۔ اچھا جی، یہ تھی ہماری جابس کے ریلیٹڈ۔ میں آپ کو جہاں پر ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ پنجاب پبلک سروس کمیشن کے تھرو میں ایک تھوڑی دیر بعد ایک ویب سائٹ ویڈیو بنانے والا ہوں، اس کے متعلق میں بتاؤں گا آپ کو کہ پی پی ایس سی کے تھرو کون سی جابز آ رہی ہیں، اور یہ ایڈورٹائزمنٹ اس ویک کے اندر آ سکتی ہے، یعنی کہ آج سنڈے تاج نہیں آئی، نیکسٹ مطلب ہے کہ جو یہ ویک آ رہا ہے، بدھ کو آ سکتی ہے، منگل کو آ سکتی ہے، فرائیڈے کو آ سکتی ہے، یا نیکسٹ سنڈے کو آ سکتی ہے۔ کون سی جاب ہیں یہ اس کے بارے میں تھوڑا سا دیر میں آپ ویڈیو بناؤں گا، نمبر آف پوسٹ، ایجوکیشن کیا ہوگی اس کی سارا میں بتاتا ہوں۔ بہت اچھی جاب ہیں، میرے پاس ایک موجود ہے رپورٹ، اس کے مطابق میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو یہ تھی ہماری آج سنڈے کی جاب جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں، امید ہے کہ آپ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ رہیں گے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اپڈیٹ ملتی رہے گی۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔